दोस्तों, चाइना और तालिबान अब मिलकर एक ऐसी सड़क बनाने जा रहे हैं कि जो सड़क बहुत जल्द ही चाइना और स्पेशली अफगानिस्तान के पूरे भविष्य मतलब के फ्यूचर को तो बदल कर रख ही देगी, मगर साथ ही साथ पड़ोस में मौजूद पाकिस्तान और अमेरिका जैसे देशों को गहरा झटका भी देगी। ये सड़क कहाँ पर बन रही है, कैसे बन रही है, क्यों बन रही है और किस तरह से ये चाइना और स्पेशली अफगानिस्तान के फ्यूचर को बदलेगी, इसी तरह के ही अपने सारे सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि आखिर एक सड़क की पूरी दुनिया की राजनीति में इतनी ज्यादा चर्चाएं क्यों हो रही हैं। तो दोस्तों, तालिबान और चाइना की तरफ से बनाई जाने वाली इस सड़क के बारे में कुछ भी जानने और समझने से पहले हम लोगों के लिए ये जरूरी है कि हम अफगानिस्तान के वाखान कॉरिडोर के बारे में समझें। दरअसल दोस्तों, अगर आप लोगों ने दुनिया के नक्शे में अफगानिस्तान को देखा होगा तो आप लोगों ने अफगानिस्तान का ये एरिया जरूर नोटिस किया होगा और आप लोगों के दिमाग में ये सवाल भी जरूर आया होगा कि बाकी तो सब ठीक है, मगर आखिर ये अफगानिस्तान की आगे की साइड में एक पूंछ क्यों निकली हुई है। तो दोस्तों, इस पूंछ की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। ये 19वीं सदी के आखिर के उस दौर की कहानी है कि जब पूरे ही भारत पर अंग्रेजों का राज हुआ करता था। याद रहे, उस दौर में आज के दौर का जो पाकिस्तान और बांग्लादेश है वो भी इंडिया में ही इंक्लूडेड था। मगर इस यूनाइटेड इंडिया के बिल्कुल बराबर में ही वो रशियन एम्पायर भी मौजूद था कि जो उस दौर में ब्रिटिशर्स के अलावा दुनिया की एक और बड़ी ताकत था और ये अंग्रेजों के लिए सबसे बड़ी खतरे की बात थी। उनको हमेशा ये खतरा सताता रहता था कि कभी रशियन एम्पायर उनके ऊपर हमला ना कर दे। दूसरी तरफ रशियन एम्पायर के लिए भी ये खतरे की बात थी कि कहीं अंग्रेज कभी उनके एरिया पर अटैक ना कर दें। आखिरकार इस खतरे और इस परेशानी से निपटने का ये हल निकाला गया कि अफगानिस्तान जो रशियन एम्पायर और इंडिया के बिल्कुल बीच में मौजूद था और दोनों में से किसी के भी अंडर में नहीं आया करता था, उसको एक डील के तहत दोनों के बीच बफर जोन बना दिया गया। मतलब अब जमीनी हिसाब से ऑटोमेटिकली ये अफगानिस्तान की जिम्मेदारी थी कि वो रशियन एम्पायर को इंडिया में घुसने से रोके और इंडिया में मौजूद जो अंग्रेज थे उनको रशिया में घुसने से रोके। वैसे तो अब अफगानिस्तान को इन दोनों ताकतों के बीच एक बफर जोन बना ही दिया गया था, मगर अभी भी परेशानी की बात ये थी कि अफगानिस्तान के बिल्कुल बराबर में ही थोड़ा सा एरिया ऐसा बाकी था कि जहां पर रशियन एम्पायर और यूनाइटेड इंडिया एक दूसरे से बॉर्डर शेयर कर रहे थे। इसीलिए अब जानबूझकर एक छोटा सा इलाका के जो देखने में एक पतली सी पट्टी की तरह था वो अफगानिस्तान को दे दिया गया, सिर्फ इसलिए ताकि वो रशियन एम्पायर और यूनाइटेड इंडिया मतलब अंग्रेजों को एक दूसरे से दूर रखे। और यही वो इलाका था कि जिसको आज के दौर में वाखान कॉरिडोर के नाम से जाना जाता है और नक्शे में बिल्कुल एक पूंछ की तरह नजर आता है। आज रशियन और ब्रिटिश दोनों ही एम्पायर्स हमारी इस दुनिया से गायब हो चुके हैं, मगर वो छोटी और पतली सी पट्टी कि जो अफगानिस्तान को उस दौर में दी गई थी वो आज भी अफगानिस्तान के पास है। देखने में ये पट्टी भले ही बहुत छोटी और तंग सी नजर आती हो, मगर अगर भूगोल के हिसाब से देखें तो इस पट्टी की बहुत ज्यादा अहमियत है। सबसे पहली चीज तो ये कि ये वही पट्टी है कि जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज जैसा कि तजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान या फिर किर्गिस्तान जैसे देशों को इंडिया और पाकिस्तान जैसे देशों से अलग करती है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि सेंट्रल एशिया में मौजूद ये सारे देश कुदरती नेमतों से माला माल हैं, मगर इनके लिए प्रॉब्लम की बात यह है कि अफगानिस्तान की तरह ये देश भी लैंड लॉक हैं, मतलब ऐसे देश हैं कि जिनका कोई भी बॉर्डर समुद्र से नहीं लगता है। इसीलिए ये जब भी अपना कोई व्यापार करना चाहते हैं या फिर दुनिया के दूसरे देशों में अपनी कोई भी चीज भेजना चाहते हैं तो इनको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सही तरीके से बिजनेस भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि अच्छे बिजनेस के लिए समुद्र की जरूरत होती है। वैसे तो ये देश आसानी के साथ इंडिया और पाकिस्तान की मदद से भी समुद्र में आ सकते थे, मगर प्रॉब्लम की बात ये थी कि अफगानिस्तान की ये पट्टी इनके बीच में आ जाती है और अफगानिस्तान पिछले कई दशकों से ही जंगों का अड्डा बना पड़ा है, जिसकी वजह से ये पूरी पट्टी भी यूजलेस थी, मतलब के इस्तेमाल ही नहीं होती थी। मगर अब जब अफगानिस्तान स्टेबल हो चुका है, वहाँ पर जंग और इस तरह की चीजें खत्म हो चुकी हैं, हुकूमत भी नई आ चुकी है, तो पिछले 100 साल से बंद पड़ी इस पूरी पट्टी पर फिर से काम शुरू किया जा रहा है और ये काम अब अफगानिस्तान चाइना की मदद से कर रहा है। अब क्योंकि अफगानिस्तान इसी पट्टी की मदद से ही चाइना के साथ भी अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो इसीलिए अब तालिबानी हुकूमत ने चाइना के साथ मिलकर इसी पट्टी पर लगभग 50 किलोमीटर लंबी सड़क बनाने का फैसला किया है। ये जो इन दोनों देशों की तरफ से सड़क बनाई जा रही है, इस सड़क की मदद से अब चाइना डायरेक्ट अफगानिस्तान से कनेक्ट हो जाएगा। मगर अब सवाल यही है कि आखिर चाइना ये सब कुछ क्यों कर रहा है? चाइना को अचानक से इस पूरी सड़क में और इस पूरे एरिया में इतनी ज्यादा दिलचस्पी क्यों है? तो दोस्तों, इसका बिल्कुल सीधा सा जवाब है सी पैक प्रोजेक्ट। हाँ दोस्तों, वही प्रोजेक्ट कि जिस पर चाइना और पाकिस्तान एक साथ मिलकर लंबे वक्त से काम कर रहे हैं।
یہ پروجیکٹ اتنا زیادہ مشہور اور بڑا ہے کہ مجھے امید ہے آپ میں سے زیادہ تر لوگوں نے تو آلریڈی اس کے بارے میں سن ہی رکھا ہوگا۔ اگر نہیں جانتے ہیں تو میں آپ لوگوں کو شارٹ میں بتا دوں کہ دراصل چائنا جیسا دیش کو جو اس وقت پوری ہی دنیا میں لگ بھگ ہر فیلڈ میں بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کر رہا ہے اور لگ بھگ ہر معاملے میں ہی ٹاپ پر پہنچ چکا ہے، اس کے بزنس کا جال بھی پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے، مگر چائنا کو جو سب سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے وہ دراصل کسی بھی چیز کو اپنے دیش سے ایکسپورٹ یا پھر امپورٹ کرنے میں ہوتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ سمندری راستے سے چائنا جب بھی ویاپار کرتا ہے اسپیشلی عرب یا پھر یورپین کنٹریز سے، تو اس کو یہ سمندری راستہ بہت لمبا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر وہ اپنے ایسٹ سائڈ سے سمندری جہاز کو بھیجے گا تو یہ سمندری جہاز انڈیا کو پورا پار کرتے ہوئے پھر اس طرح سے عرب اور یورپ کے علاقے میں پہنچے گا۔ ساتھ ہی ساتھ سرکشا کے لحاظ سے بھی چائنا اس راستے کو محفوظ نہیں مانتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ اسی علاقے میں ہی جاپان یا پھر ساؤتھ کوریا جیسے وہ دیش موجود ہیں کہ جو امریکہ کے بہت زیادہ پکے دوست ہیں، بلکہ یہ کہیے کہ امریکہ ہمیشہ خود ان دیشوں میں بیٹھا رہتا ہے۔ تو اسی لیے چائنا نے ان ساری پریشانیوں سے ایک ساتھ نپٹنے کے لیے پاکستان کے ساتھ سی پیک نام کے ایک پروجیکٹ پر کام شروع کیا تھا۔ اس پروجیکٹ کے تحت دراصل ایک روٹ تیار کیا گیا ہے، مطلب ایک پورا راستہ بنایا جائے گا کہ جو راستہ پہلے تو چائنا سے پاکستان میں انٹر ہوگا اور پھر پورے پاکستان کے بیچ سے گزرتا ہوا ڈائریکٹ نیچے سمندر میں پہنچے گا۔ یاد رہے دوستو کہ یہ راستہ چائنا سے پاکستان کے اندر اسی کشمیر سے انٹر ہو رہا ہے کہ جو پاکستان کے کنٹرول میں ہے اور جس کو پاکستان کی طرف سے آزاد کشمیر کہا جاتا ہے، مگر دوسری طرف انڈیا اس کو اپنا حصہ مانتا ہے اور اس کو POK یعنی کہ پاکستان آکوپائیڈ کشمیر کا نام دیتا ہے۔ مگر دوستو چائنا ایک ایسا دیش ہے کہ جو کسی بھی چیز کے بارے میں بڑے لمبے وقت تک ٹھنڈے دماغ سے سوچتا ہے، لمبا کھیل کھیلتا ہے اور پھر ریزلٹس کو اپنے فیور میں کر لیتا ہے۔ چائنا اب بڑے لمبے وقت سے دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کے حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، وہاں پر نہ صرف ہمیشہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بنی رہتی ہے بلکہ وقت وقت پر کبھی کہیں سے حملے کی خبر آ جاتی ہے تو کبھی کہیں سے دھماکے کی خبر آ جاتی ہے۔ اس کو پتا ہے کہ اگر پاکستان کے حالات اتنی ہی تیزی کے ساتھ دن بدن برے ہوتے چلے گئے تو اس کا یہ سی پیک پروجیکٹ جس پر وہ اربوں کروڑوں روپے خرچ کر رہا ہے وہ پل بھر کے اندر برباد ہو جائے گا۔ اسی لیے اب وہ طالبان کو ایک نئے آپشن کی طرح دیکھ رہا ہے اور یہ بھی محسوس کر رہا ہے کہ جب سے طالبان کی گورنمنٹ آئی ہے تب سے افغانستان کے اندر کم سے کم پاکستان سے تو زیادہ اسٹیبلٹی ہے۔ اسی لیے فائنلی اب چائنا کی نظر واخان کوریڈور پر پڑ چکی ہے، جہاں سے وہ ایک لمبا راستہ بنا کر پہلے افغانستان کے اندر انٹر ہوگا اور پھر افغانستان سے ایران میں جائے گا اور پھر ایران کی مشہور چابہار بندرگاہ سے سمندروں کا استعمال کر سکے گا۔ چائنا جانتا ہے کہ پاکستان بھلے ہی اس کا دوست ہو مگر اس کے اوپر امریکہ کا بھی بڑا انفلوئنس ہے۔ پاکستان جو آلریڈی اتنا زیادہ قرضے میں ڈوب چکا ہے، امریکہ اس کی اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتا رہتا ہے۔ IMF کی مدد سے امریکہ جب چاہتا ہے پاکستان سے اپنی باتیں منوا لیتا ہے اور آسانی کے ساتھ اس کو کنٹرول بھی کر لیتا ہے۔ چائنا کو ڈر ہے کہ نہ جانے کب IMF کا ڈر دکھا کر امریکہ پاکستان کو اشارہ کرے گا اور پاکستان اس کے دباؤ میں اس کے اس بڑے پروجیکٹ پر بھی روک لگا دے گا۔ تو اسی لیے اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ چائنا یہ جو افغانستان میں ایک بڑی سڑک بنا رہا ہے یہ دراصل اس کا بیک اپ پلان ہے۔ اس کو پتا ہے کہ اگر وہ افغانستان کی اس لمبی سڑک پر انویسٹمنٹ کرے گا، اپنا پیسہ لگائے گا تو مشکل سے ہی اس کا یہ پیسہ برباد جائے گا۔ وجہ یہی ہے کیونکہ چاہے بات ہو طالبان کی یا پھر ایران کی، دونوں ہی حکومتیں ایسی ہیں کہ جن کی امریکہ سے ایک نہیں بنتی ہے، اور ممکن ہے جب چائنا اس پورے پروجیکٹ پر اچھی طرح سے انویسٹمنٹ کرے گا اور اس راستے کو اپنے استعمال میں لینے لگے گا تو جو دوسری سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں جیسا کہ تاجکستان، کرغزستان، ازبیکستان، ترکمانستان یا پھر قزاقستان وغیرہ، یہ سب بھی سمندر تک پہنچنے کے لیے افغانستان کے اسی راستے کا استعمال کرنے لگیں گے اور پھر افغانستان سے ہو کر ایران پہنچیں گے اور پھر ایران کی بندرگاہ سے سمندر میں اتریں گے۔ تو کل ملا کر اس پروجیکٹ میں چائنا کی طرف سے اتنا زیادہ انٹرسٹ لینے کے پیچھے وجہ جو بھی ہو، مگر اگر اس پروجیکٹ پر کام ہوتا ہے تو افغانستان کے تو مزے ہی مزے ہیں۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔